जनाब सैयद अली मूसा गिलानी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, मैं आपका ममनून हूँ कि आपने मुझे फ्लोर दिया। मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ और उसके बाद मुल्तान की गयूर अवाम, बिलखसूस NA 157 की गयूर अवाम, जिसने मुझे अपना नुमाइंदा बनाकर, अपनी आवाज़ बनाकर, अपनी ज़बान बनाकर इस मुक़द्दस ऐवान में भेजा है। मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो साहब का, जनाब सदर आसिफ अली जरदारी साहब का, जिन्होंने मेरे पर एतमाद करते हुए मुझे टिकट दिया। मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कायद मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब का, वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब का, हुकूमती इत्तेहाद में PDM मौलाना फजलुर रहमान साहब का और हुकूमती इत्तेहाद के तमाम जमातों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने मेरे पर एतमाद करते हुए मेरा साथ दिया। मैं इस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और इस मुत्तहिदा हुकूमत का सिपाही बनकर अवाम में नजरिया पाकिस्तान का नारा लेकर गया और मेरा मुकाबला, जैसे कि आपको पता है, एक झूठ के प्रोपोगंडे के साथ था और उसको फाश करने के लिए हमने अपना सच जो है वो अवाम के दरों तक हम लेकर गए। और मैं समझता हूं कि हम जो अवामी नुमाइंदे हैं, हमें हकीकी अवामी नुमाइंदगी के लिए यही जो झूठ है और जो ये प्रोपोगंडा है, इसको फाश करने के लिए हमें अवाम तक पहुंचना होगा। और मैं ये बात जिस वक्त मैं असेंबली में दाखिल हुआ, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक पोलराइजेशन और एक नफरत की आग फैली जा चुकी है और पाकिस्तान उस नफरत की आग का मुतहम्मल नहीं हो सकता। जनाब स्पीकर, हम एक साबिर और एक तहम्मुल वाला और एक बर्दाश्त वाला पाकिस्तान चाहते हैं। मैं अपने वालिद सैयद यूसुफ रजा गिलानी का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने जो सबर की तलकीन की। मेरा ये इलेक्शन, स्लोगन नहीं लगाने प्लीज। ये इलेक्शन स्पीकर साहब एक दास्तान है। ये एक दास्तान है मोहब्बत की, सबर की और कुर्बानी की। ये दास्तान हमने तमाम जमातों ने मिलकर रकम की और ये मुल्क, मैं ये समझता हूं कि जो ये शगाफ हमने डाला है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि इस हुकूमत से कि हमें पाकिस्तान, हम जो शख्सियात हैं, शख्सियात ने इस दुनिया फानी से चले जाना है, लेकिन पाकिस्तान ता क़यामत कायम व दायम रहेगा। हमने पाकिस्तान की सालमियत की बात करनी है, हमने शख्सियात परस्ती नहीं करनी। और जो ये नफरत की आग फैली जा रही है, जो ये बदकलामी, बद इखलाकी, बद तहजीबी, बदतमीजी की आग फैली जा रही है, हम अपनी अगली नस्ल को कौन सा पाकिस्तान देना जा रहे हैं। मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि एक बर के बला कौंद गई सारे चमन को, एक बर के बला कौंद गई सारे चमन को। लगेगी तो ये किसी एक के घर नहीं लगेगी, ये बस्ती बस्ती, शहर के शहर और ये मुल्क जला देगी। हमें इस आग को यहीं रोकना होगा। और मैं समझता हूं कि पार्लिमान ये वाहिद इदारा है, पार्लिमान एक मुकद्दस
ادارہ ہے جس سے تمام ادارے طاقت لیتے ہیں، اور طاقت کا سرچشمہ محترمہ بے نظیر بھٹو شہید نے کہا تھا کہ طاقت کا سرچشمہ عوام ہے۔ تو یہ ہم عوامی نمائندے جو ہیں، ہم نے اس آگ پر قابو پانا ہے، اور یہ آگ پر قابو پانے کے لیے ہمیں ایک جو حکمت عملی ہے، میرا مقابلہ اس کے ساتھ تھا، اس ٹیلی فون کے ساتھ جو ہر کسی کے جیب میں تھا، کسی کے پاس دو تھے۔ اس پہ ایک جھوٹ کا پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا تھا، روز پھیلایا جا رہا تھا، اور ہم روز اس جھوٹ کو شکست دیتے تھے۔ ہم اپنی مین پاور سے، اپنے جذبے سے، اپنی کنوکشن سے اس جھوٹ کو شکست اس کے در پر جا کر دیتے تھے، اور اسی لیے میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ میری جو ملتان کی عوام ہے، میں ان کا نمائندہ بن کر آیا ہوں، انہوں نے مجھے اپنی آواز بنا کر بھیجا ہے، اور وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ اس جھوٹ کا پردہ فاش کرنا ہے۔ تو اس کے لیے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جو یہ فورن فنڈنگ ہے، اس کا جو استعمال ہوا وہ کہاں پر ہوا، کس سوشل میڈیا کمپنیز کو یہ پیسے دیے گئے کہ وہ جھوٹ جو پھیلا جا رہا ہے اس ملک کے خلاف جو پھیلا جا رہا ہے، وی شوڈ ناٹ بی بلائنڈڈ بائی لو اور ہیٹ۔ ہمیں پاکستان کو سامنے رکھنا ہوگا، اور میں جس وسیب سے آیا ہوں ان کی محرومیاں اور ان کی محکومیاں اتنی ہیں کہ اسپیکر صاحب وہ میرے سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنا ایک علیحدہ صوبہ چاہیے، ہمیں ایک خود مختار صوبہ چاہیے، ہمیں اپنے وسائل کے حقوق، ہمیں اپنے وسائل پہ ہمیں اپنا حق چاہیے، اور اس کے لیے میں جیسے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ عزم تھا، یہ میرے والد یوسف رضا گیلانی کا عزم تھا، اور میں بھی اسی عزم کے ساتھ دوسری مرتبہ اس ایوان میں داخل ہوا ہوں، اور میں وہی عزم لے کر آگے چلوں گا۔ اور میں آخر میں صرف ملتان کی عوام کے لیے آپ کے توسط سے صرف ایک ہی بات کرنا چاہتا ہوں کہ وقت شاہد ہے کہ ہر بیت فاسق کے خلاف خط تنسیخ جو کھینچتا ہے وہ ہم کھینچتے ہیں۔ بہت مہربانی۔